मौर्रखा 2 जून 2022 मुताबिक यकुम ज़ीक़ादा 1443 हिजरी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। बिहार में जात पात पर मबनी मरदमशुमारी को लेकर रास्ता हमवार हो गया है। वजीर आला नीतीश कुमार की क़यादत में आज हुई कुल जमाती मीटिंग में मंजूरी दी गई। बीजेपी समेत सभी सियासी पार्टियों ने आज रजामंदी से मुस्तक़बिल करीब में जात पात पर मबनी मरदमशुमारी का फैसला लिया। मालूम हो कि इब्तिदा में मरदमशुमारी को लेकर बीजेपी तजब्जुब का शिकार थी। आज की कुल जमाती मीटिंग के बाद वजीर आला नीतीश ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि जात पर मबनी मरदमशुमारी की जाएगी और इसे नाफिज करने के लिए रियासती काबीना में इस सिलसिले में तजवीज़ पास की जाएगी। वजीर आला ने कहा कि बिहार हुकूमत सभी जातों फिरकों की समाजी व इक़्तिसादी सर्वे भी कराएगी। इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने नेशनल हेराल्ड से मुतालिक मनी लॉन्ड्रिंग केस में कांग्रेस की सदर सोनिया गांधी और कांग्रेस के रुकन पार्लियामेंट राहुल गांधी को नोटिस भेजे हैं। जराये का कहना है कि इन दोनों लीडरों से 8 जून को पूछगिछ की जा सकती है। ज़रिए असना कांग्रेस ने कहा है कि जांच एजेंसी ने इस केस को 7 साल पहले बंद कर दिया था, लेकिन अब उसका इस्तेमाल कांग्रेस लीडरों को खौफजदा और हरासा करने के लिए किया जा रहा है। कांग्रेस के महकमे मवासिलात के सरबराह रणदीप सुरजेवाला और कांग्रेस के तर्जुमान अभिषेक मनु संघवी ने नोटिस की तस्दीक करते हुए कहा कि आजादी से पहले बरतानवी हुकूमत ने नेशनल हेराल्ड की आवाज को दबाने की कोशिश की थी और अब मोदी हुकूमत भी इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट की आड़ में कांग्रेस की आवाज को दबाने की कोशिश कर रही है। वजीर आला आदित्यनाथ ने आज राम मंदिर के मुकद्दस मकाम का संग बुनियाद रखा। आज वजीर आला योगी आदित्यनाथ राम जन्मभूमि के अहाते में दाखिल हुए और सबसे पहले रामलला की आरती की। उसके बाद सीएम योगी ने जेर तामीर गर्भगृह में वैदिक आचार्यों के जरिए की जाने वाली रसूमात में हिस्सा लिया। सीएम योगी ने वैदिक मंत्र पढ़ने के बाद श्री रामलला के अजीमुशान घर की तामीर में इस्तेमाल होने वाला पहला नक्शो-निगार नस्ब किया। जैसे ही योगी आदित्यनाथ ने राम मंदिर का पहला सतून नस्ब किया, वहां बैठे लोग जय श्री राम के नारे लगाने लगे। मेहमान खुसूसी के तौर पर पहुंचे संतों और महंतों ने कहा कि आज हम खुशकिस्मत हैं कि इस लम्हे को अपनी आंखों से देख रहे हैं। हनुमानगढ़ी के चीफ पुजारी रमेश दास का कहना है कि जिस तरह भगवान राम अयोध्या छोड़कर 14 साल की जिलावतनी पर चले गए और अयोध्या के लोग खौफजदा थे, उनकी वापसी के बाद अयोध्या के लोगों में जिस तरह की खुशी देखी गई, वैसी ही कुछ खुशियां आज यहाँ के लोगों में भी नजर आ रही हैं। पंजाबी गुलकार सिद्धू के कत्ल के बाद बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान की सिक्योरिटी मजीद सख्त कर दी गई है। लॉरेंस बिश्नोई के गुर्गे गोल्डी बरार ने सिद्धू मूसेवाला के कत्ल की जिम्मेदारी कबूल की है। ऐसे हालात में पुलिस सलमान खान की सिक्योरिटी के हवाले से चौकस हो गई है। ख्याल है कि बिश्नोई ने कई साल पहले सलमान खान को जान से मारने की धमकी दी थी। एक सीनियर पुलिस अफसर ने मीडिया को बताया कि मुंबई पुलिस ने सलमान की सिक्योरिटी में इजाफा किया है ताकि वो राजस्थान से चलने वाले बिश्नोई गैंग की मजमूम सरगर्मियों से महफूज रह सके। सलमान खान हम साथ साथ हैं कि शूटिंग के दौरान काले हिरन के शिकार के मामले में बिश्नोई के रडार पर थे। बिश्नोई ने 2018 में सलमान खान को जान से मारने की धमकी दी थी। उत्तर प्रदेश असेंबली के दरवाजे अब अवामुन्नास के लिए भी खोले जाएंगे, जहां से वो असेंबली की कार्रवाई और वहां अंजाम दी जाने वाली सरगर्मियों का नजदीकी से मुआयना कर सकेंगे। असेंबली सदर सतीश मोहाना ने बुध को यहां मीडिया नुमाइंदों से बातचीत में कहा कि आने वाले वक्त में असेंबली के गाइड टूर कराए जाएंगे और असेंबली को आवाम के लिए खोला जाएगा। अवामुन्नास को यह भी बताया जाएगा कि असेंबली में कमेटियां किस तरह से काम करती हैं। असेंबली की इस तारीखी इमारत में सभी को अहम मकामात पर ले जाया जाएगा। इसके साथ ही यह तजवीज़ भी है कि आने वाले वक्त में जब सेशन न चल रहा हो तो उस वक्त मुख्तलिफ स्कूलों के बच्चों को बुलाकर ऐवान के अंदर असेंबली की कार्रवाई को उनके जरिए चलाया जाएगा। नरेंद्र मोदी 2014 में उम्मीद और तब्दीली के वादे के साथ मुंतखब हुए थे और पिछले 8 वर्षों के दौरान उन्होंने यही काम किया है। उन्होंने न्यू इंडिया का तस्वुर किया और अपने ख्यालात, काम और विजन के साथ मुल्क को तरक्की की राह पर ले जाने में कामयाब रहे हैं। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने वजीर आजम नरेंद्र मोदी की क़यादत वाली सरकार के 8 साल पूरे होने पर एक मजमून के जरिए इन ख्यालात का इजहार किया। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान उनके बड़े इक़दामात के दम पर आलमी सियासत में मजबूत पोजीशन में है और मुल्क एक हिंदुस्तान, अजीम हिंदुस्तान के विजन को शर्मिंदा ताबीर कर रहा है। वो हर हिंदुस्तानी को ऐसी क़ुव्वत इरादी के साथ आगे बढ़ने की तरगीब और रहनुमाई करते हैं जो नए हिंदुस्तान में 135 करोड़ बाशिंदगान वतन के जज्बात और ख्वाहिशात में भी नजर आता है। हाल ही में मुनक़िद हुए यूपी असेंबली इंतखाबात में पार्टी के मायूसकुन मज़ाहिरे को दरकिनार कर कारकुनों में जोश भरते हुए कांग्रेस जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी वाड्रा ने बुध को ऐलान किया कि उत्तर प्रदेश में जीत हासिल होने तक उनकी पार्टी की जद्दोजहद जारी रहेगी। पार्टी के नव संकल्प रैली में पार्टी जिम्मेदारान और लीडरों से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि हम दोगुनी मेहनत करेंगे और तब तक लड़ेंगे जब तक जीत नसीब नहीं होती। असेंबली इंतखाबात के बाद पहली बार लखनऊ तशरीफ लाई प्रियंका वाड्रा ने कहा कि हमें और गहराई और गिराई से काम करने की जरूरत है। सिर्फ सियासी नहीं, समाजी मामलात पर भी आवाम से ताल्लुकात बेहतर बनाने होंगे। उस वक्त बीजेपी जिस तरफ मुल्क को सिर्फ सियासी नहीं, समाजी मामलात में भी आवाम से ताल्लुकात बेहतर करने होंगे। ऐसे अफराद हुक्मरान जमात के लिए भी बाइस नुकसानदेह हैं जो शोहरे आफाक
شخصیات کی شان میں نازیبہ کلمات ادا کرتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ دریدہ دہنی کا مظاہرہ کر کے ہم اونچا مقام حاصل کر لیں گے، تو یہ ان کی خام خیالی ہے۔ ان خیالات کا اظہار درگاہ اجمیر شریف انتظامیہ کمیٹی کے رکن حضرت سید بابر اشرف نے کیا۔ راجدھانی میں میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان مبارکہ میں گستاخی کرنے والے ناقابل معافی ہیں۔ ایسے دریدہ دہنوں پر لگام کسنے کے لیے ارباب سیاست اور سرکاری انتظامیہ مستعدی کا مظاہرہ کرے۔ گستاخانہ بیانات کی وجہ سے ملک میں انتشار اور نفرتیں پھیلتی ہیں۔ مرکزی دارالقراء سنگم سٹی حبیب پور میں تعلیم سب کے لیے پروگرام کا انعقاد الحاج قاری غوث احمد شمسی نوری کی صدارت میں ہوا۔ پروگرام کا آغاز حافظ عبداللہ کی تلاوت قرآن پاک سے ہوا۔ قاری شاکر حسین و قاری مشاہد رضوی نے نعت رسول کا نذرانہ عقیدت پیش کیا۔ پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے مشہور اسلامی اسکالر مولانا اشتیاق احمد قادری نے کہا کہ تعلیم معاشرے کے ہر فرد کا لازمی حق ہے۔ قرآن پاک میں تقریباً 500 مقامات پر حصول تعلیم کی اہمیت اور فضیلت بیان کی گئی ہے۔ تعلیم ہی زندگی کا محور ہے۔ تعلیم سے ہی خاندان، معاشرہ، ملک اور ملت کی تعمیر ممکن ہے اور ہم ایک باشعور زندگی گزار سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جس قوم کے نبی نے تعلیم کو سب سے زیادہ ضروری قرار دیا، آج وہی قوم اس معاملے میں سب سے زیادہ پیچھے ہے۔ بہوجن سماج پارٹی یعنی BSP نے اعظم گڑھ پارلیمانی سیٹ پر ہونے والے ضمنی الیکشن کے لیے شاہ عالم عرف گڈو جمالی کو اپنا امیدوار بنایا ہے۔ پارٹی نے بدھ کو ایک پریس ریلیز جاری کر کے یہ جانکاری دی۔ جمالی مبارک پور سیٹ سے سابق MLA ہیں۔ اعظم گڑھ پارلیمانی سیٹ پر 23 جون کو ووٹنگ ہوگی۔ قابل ذکر ہے کہ سماجوادی پارٹی صدر اکھلیش یادو نے اسمبلی انتخابات میں مین پوری کی کرہل اسمبلی حلقے سے MLA منتخب ہونے کے بعد اعظم گڑھ لوک سبھا سیٹ سے استعفیٰ دے دیا تھا۔ رائے کے مطابق SP اعظم گڑھ پارلیمانی سیٹ کے ضمنی الیکشن میں اکھلیش کی بیوی ڈمپل یادو پر داؤ لگا سکتی ہے۔ اودنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق افغانستان کی طالبان انتظامیہ کے وزیر خارجہ امیر خان متقی نے ہندوستانی پریس ذرائع کے ساتھ اپنے ایک انٹرویو میں کہا کہ ہندوستان اور افغانستان کے تعلقات مسلسل بہتر ہو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہندوستان کو چاہیے کہ کابل میں اپنا سفارت خانہ دوبارہ کھولے۔ انہوں نے سفارت سیکیورٹی کے بارے میں ہندوستان کی تشویش کے بارے میں بھی کہا کہ طالبان افغانستان میں ہندوستان کے دیگر نمائندہ دفاتر اور مراکز کی طرح سفارت خانے کو بھی سیکیورٹی فراہم کریں گے۔ پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ پاکستان مختلف شعبوں میں ترکی کے تجربات سے استفادہ کرنا چاہتا ہے۔ ترک سرمایہ کار پاکستان کو اپنا دوسرا گھر سمجھے۔ انقرہ میں پاک ترک بزنس فارم کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ ہم یہاں صدر رجب طیب اردوان، ان کی ٹیم، اپنے ترک بھائی بہنوں اور بزنس کمیونٹی کے لیے یہ پیغام لے کر آئے ہیں کہ ہم ایک ساتھ کام کرنے کے خواہش مند ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ہم ایک زبان نہیں بولتے، لیکن ہمارا تعلق ایک مذہب اور ثقافت سے ہے۔ ہماری یکساں تاریخ ہے۔ مشکل ترین وقتوں میں ہم نے ایک دوسرے کا ساتھ دیا ہے۔ انہوں نے ترک بزنس کمیونٹی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان میں سرمایہ کاری کے لیے آپ کے بھرپور تعاون کا خیر مقدم ہے۔ روس اور یوکرین کے مابین جاری جنگ کے دوران اجتماعی قبروں کی دریافت کا سلسلہ بدستور جاری ہے۔ روس کے زیر قبضہ شہر ماریوپول کے میئر کا کہنا ہے کہ انہیں شہر کے قریب 25 اجتماعی قبریں ملی ہیں۔ ماریوپول میئر نے دعویٰ کیا کہ اپریل کے وسط سے ملنے والی 25 اجتماعی قبروں میں 16,000 لاشوں کو زمین کی تہوں میں خندق کے اندر رکھا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہزاروں لاشیں اب بھی ملبے تلے قبرستانوں اور عارضی مردہ خانوں میں دبی ہوئی ہیں۔ اس سے پہلے بھی ماریوپول میں کئی اجتماعی قبریں دریافت ہو چکی ہیں۔ دوسری جانب یوکرین میں گرفتار 2 روسی فوجیوں کو رہائشی علاقے پر فائرنگ کرنے کے الزام میں عدالت نے 11.5 برس کی قید کی سزا سنائی ہے۔ یمن کے وزیر دفاع نے کہا ہے کہ جارح سعودی اتحاد اپنے پٹھو فوجی اہلکاروں کو دوبارہ منظم کرنے اور نئے منصوبے نیز حکمت عملی تیار کرنے کے لیے جنگ بندی سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ رپورٹ کے مطابق یمن کے وزیر دفاع محمد ناصر العاطفی نے کہا کہ سعودی اتحاد میں شامل ممالک کی جانب سے جنگ بندی کی پابندی نہیں کی جا رہی ہے اور ان کے مجرمانہ رویے سے ثابت ہوتا ہے کہ یمنی قوم کو ایسے دشمنوں کا سامنا ہے جو امن کی زبان نہیں سمجھتے۔ انہوں نے کہا کہ یمنی قوم کے خلاف دشمنوں کی کوئی آرزو پوری نہیں ہو سکتی اور یمن کی مسلح افواج ہر جارحیت کا مزید سختی سے جواب دیں گی۔ غاصب صہیونی حکومت کے ایک سابق فوجی اہلکار نے اعتراف کیا ہے کہ ایران کی فضائیہ کے ماہرین نے ڈرون سمیت مختلف اہم ہتھیار تیار کرنے میں کامیابی حاصل کی ہے۔ رپورٹ کے مطابق یروشلم سینٹرل تھنک ٹینک کے سینئر مبصر میخائل سگال نے ایک تجزیے میں لکھا ہے کہ ایران کے پاس جدید ترین فضائی ہتھیار موجود ہیں جو اس نے خود تیار کیے ہیں۔ اس فوجی مبصر کا کہنا ہے کہ ایران اپنی ٹیکنالوجی کی بنیاد پر ڈرون، طیارے اور دیگر فضائی ساز و سامان تیار کر رہا ہے اور جنگ سے ہونے والے تجربات کی بنیاد پر مختلف شعبوں میں بھرپور فائدہ اٹھا رہا ہے۔ اودنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadnama.com پر